चाहे डेयरी के लिहाज से कुछ काउस हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं, चाहे स्पोर्ट्स किट्स भी हमने किए हैं, इसके साथ साथ हमने स्पोर्ट्स इवेंट्स भी यहाँ पे कर दिए हैं। कुछ सोशल वेलफेयर की तरफ से, ICDS की तरफ से भी कुछ सर्टिफिकेट्स और रेवेन्यू डिपार्टमेंट की तरफ से कुछ सर्टिफिकेट्स कुछ चीज़ डिस्ट्रीब्यूट करने थे बेनिफिशरीज़ में, वो भी हमने कर दिए। और आज भी हमारा प्रोग्राम है कि हम ये कुछ एरियाज़ में खुद जाएंगे। कल भी हमने प्ले ग्राउंड का मुआयना किया एंड साथ ही साथ इनके कुछ थोड़े इश्यूज़ है कि हमें कहीं पंचायत बनाने के लिए ज़मीन चाहिए, तो वो भी हमने देख ली। आज हम फिर ये देख रहे हैं कि हमने जो लेडीज़ का हमने ये सभा करनी है एंड बच्चों से कल ही करा दी, उनके भी कुछ इश्यूज़ होंगे, वो भी हम रिकॉर्ड कर देंगे। बैक टू विलेज पार्ट 3 के दौरान कई जगह पे मुस्बत नताइज देखने को मिले तो कहीं मनफी भी देखने को मिला। और अकड़ अनंतनाग में आज बैक टू विलेज पार्ट 3 के दौरान आंगनवाड़ी वर्करों का खामोश एहतजाज भी देखने को मिला। और इस प्रोग्राम के दौरान ये भी बताया गया कि अकड़ से वो सरकार तक ये बात पहुंचाना चाहते हैं कि सरकार बहुत अकड़ रही है और अकड़ से आवाम के दरमियान जो एतमाद पैदा हो रहा है वो ख़त्म हो रहा है। और यहाँ पर भी इन ख़वातीन ने, आंगनवाड़ी वर्करों ने सरकार को बताया कि मामलात और मुतालबात बहुत हैं, ज़मीनी हक़ाइक़ बदलने की कोशिश तो सरकार करी है, लेकिन उनके मामलात और हालात भी सरकार के सामने रखने की ज़रूरत है। हम सह बराबर इनफार्मेशन दिवान वह गो तनख्वाह दिवान तवज्जो कह तनख्वाह तनख्वाह मूजूब दरबदर शुडा रजिस्टर पे मेंटेन करना लाडली बेटी स्कीम यह शुडा केस शुडा वो तनख्वाह वात और 2 रेत तरनस मे अथ पे गर मे मर्द कहीं जेनस मगर गर गुरबती मगर गवर्नमेंट कर गुजारिश बढ़ाई तनख्वाह बढ़ाई। और चलिए नाजरीन, और भी मामलात हैं, मसाइल हैं। आवाम के बुनियादी हकूक़ में सेहत की बात भी कही जाती है, लेकिन सेहत महकमे की अपनी सेहत के बारे में सब लोग जानते हैं, वरना इस वक्त कश्मीर में हर जगह से इस हवाले से हाहाकार नहीं मची होती। सोपोर का हस्पताल सुर्खियों में बार बार रहता आया है, कई बार लोगों ने वहाँ पे दाद फरियाद भी की, लेकिन इंतज़ामिया इस हवाले से कभी भी मुस्बत कदम नहीं उठा सकी। सोपोर नाम का बड़ा अस्पताल है, बिल्डिंग भी बड़ी खूबसूरत है, लेकिन वहाँ काम करने वाले क्या काम करते उससे मुकामी लोग अक्सर नालान ही दिखाई देते हैं। डॉक्टर से लेके BMO से लेके मेडिकल स्टूडेंट हर किसी पे सवाल उठते हैं और इन्हीं सवालात के घेरे में ये भी बताया जाता है कि खाना पूरी भी की जाती है। इलाके के इलाके में मुख्तलिफ जगहों पर तैनात डॉक्टरों को वहाँ से निकाल कर सोपोर अस्पताल में रखा जाता है। कोविड के नाम पर सियासत भी की गई, डॉक्टरों का तबादला भी किया गया और सोपोर की इंतज़ामिया तक बार बार ये बातें पहुंचाने के बावजूद भी सोपोर अस्पताल की ना हैयत बदली गई, ना वहां की इंतज़ामिया बदली गई। और ये भी कहा जाता है कि बारामूला से लेकर सोपोर तक सभी तो आपस में एकजुट हैं, कुछ की रिश्तेदारी है और इसी रिश्तेदारी को निभाते हुए वहाँ पे अस्पताल में भी रिश्तेदारी निभाई जाती है। डॉक्टरों के साथ साथ आवाम का ख्याल नहीं रखा जाता है। और सोपोर के लोग इसी बात पे नालान आज हमारे नुमाइंदे से बात करते हुए बता रहे थे कि कहाँ है डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज कश्मीर, कहाँ है अतुल डुल्लू और कहाँ है LG कश्मीर, जो सोपोर जैसे खूबसूरत शहर को इस हवाले से नेगलेक्ट कर रहा है। HGH सोपोर जो था हमारा यहाँ पे इकलौता सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल था जहाँ पे एटलीस्ट यहाँ तरफ बहुत सारे गांव जो सोपोर से लिंक्ड है वहाँ से मरीज आते थे, कुछ ना कुछ राहत हम लोगों को मिलती थी। लेकिन जब से इस SGH को कन्वर्ट किया है इन्होंने कोविड हॉस्पिटल में, तब से यहाँ के जितने भी मरीज़ हैं, चाहे वो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, चाहे वो एक्यूट बीमारियों से रिलेटेड लोग हैं, उनको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इवन लोग मर रहे हैं इस वजह से क्योंकि वो टाइम पे डॉक्टर्स उनको नहीं मिल रहे हैं, टाइम पे वो हॉस्पिटल नहीं पहुंच पा रहे हैं, तो उसमें या किसी की बीमारी और ज़्यादा एक्यूट हो रही है क्योंकि उनको यहाँ पे हॉस्पिटल की जो भी सहूलियात है वो फराहम नहीं है। तो यही गुजारिश है गवर्नमेंट से या जो भी लोग हैं उनसे यही गुजारिश है कि सोपोर को मेहरबानी करके आप नया SGH हॉस्पिटल दें या फिर कोविड हॉस्पिटल को आप अलग करें और हमें जो हमारा SGH हॉस्पिटल था उसको बहाल करें। थैंक यू। ये सोपोर कस्बे के अस्पताल की कहानी। अब ज़रा एक और अस्पताल का हाल भी देखिए, वहाँ के लोग क्या कहते हैं। ये पट्टन का नज़दीकी अस्पताल है, वहाँ के लोग क्या कहते हैं, DC बारामूला को वहाँ के लोग किस तरह से याद करते हैं और डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज लेके कमिश्नर हेल्थ सर्विसेज को ये क्या पैगाम दे रहे हैं, ज़रा ये भी सुनिए। यन पे त्रोक ये सेंटर तत पे
یُس زن میڈیکل آفیسر آسان چھُ سُہ چھُنہٕ زٕہٕنۍ آسان ہمیشہ خٲطرٕ ییٚمہِ تہِ ساتہٕ یور آے اَتہِ چھُنہٕ فٔسٹ ایڈ تہِ میلان پوٗرٕ پٲٹھۍ ہمیشہ خٲطرٕ چھِ آسان اَتہِ یِمے یِم لیڈیٖز زٕ تہٕ بیٚیہِ چھِ آسان اَتہِ والنٹیر کورِ 4 تامَتھ چھِ تقریٖباً بیٚیہِ چھُ آسان منٛزٕ منٛزٕ سِویٖپر چھُ آسان سینکشن چھا ییٚتہِ گوٚمُت ڈاکٹر یا باقٕے عملہٕ تِم چھِ وَنان اَتھ ہسا چھُ سینکشن بیٚیہِ چھُ فارماسٹ تہِ اَتھ سینکشن بیٚیہِ چھُ یہِ ہسا یہِ اَتھ میڈیکل آفیسر تہِ سینکشن مگر اَسہِ چھِنہٕ تِم آز تامَتھ زٕہٕنۍ وٕچھمٕتۍ کالہٕ صبح تہٕ یہِ لُکھ چھِ سفر کران تِم چھِنہٕ یِوان تَمہِ کِنی ہٮ۪کان یَتھ تُہٕنٛز کیٛاہ ڈِمانڈ چھِ سٲنۍ چھِ ڈِمانڈ یُس زن اَتھ سٹاف چھُ یُس NTPHCS ییٖژاہ تہِ فیسلٹی گژھن آسنہِ چھےٚ گورمنٹ حساب تِم گژھن اَتھ آسنہِ اور چلیے اب خبر کپوارہ ضلع کی بھی لے ہی لیتے ہیں کپوارہ کی وادی لولاب کا خوبصورت علاقہ جسے جنت کے اندر ایک اور جنت کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے لیکن وادی لولاب کے لوگ کتنے پریشان ہیں اس کا اندازہ وہیں کے لوگ کر سکتے ہیں شہر والوں کے لیے ہر چیز میسر ہوتی ہے اس لیے انہیں دوسرے کا دکھ کم ہی نظر آتا ہے لیکن یہ وہ لوگ جانتے ہیں جن کی پریشانی اور اسی پریشانی میں درد پورہ لولاب کے لوگ سری نگر کی پریس کالونی تک پہنچے تھے وہ لوگ قریباً 500 روپے کرایہ دے کے وہاں سے یہاں پہنچے تھے اور پریس کالونی میں انہیں امید تھی کہ یہاں سے ان کی آواز سنی جائے گی اور میڈیا سے بات کرتے ہوئے درد پورہ لولاب کے لوگوں نے یہ بھی بتایا کہ مانت پورہ سے لے کے سعید محلہ تک کی سڑک کی خستہ حالی ان کے علاقے کے لوگوں کے لیے پریشانی کا سبب ہے سڑک ہی نہیں وہاں پانی بجلی اور دوسرے معاملات پر بھی عوام کو رونا ہی پڑتا ہے اور اس سارے کے بیچ میں انتظامیہ تک بار بار پہنچائی جاتی ہے بات لیکن انتظامیہ کے کانوں پہ جوں بھی نہیں رکھتی ہے کپواڑہ کے ضلع ترقیاتی کمشنر سے لوگوں کو وہاں کے لوگوں کو بہت زیادہ امیدیں تھیں لیکن اگر وہاں پہ امید بھر آتی تو وہ سری نگر کی پریس کالونی میں نہیں پہنچتے اور کپواڑہ کے درد پورہ لولاب کے رہنے والے لوگ یہ بھی کہتے تھے کہ سید بھی پانی اور دوسری بنیادی سہولیات سے دور رکھے گئے ہیں پرسوں ایک ٹیم وہاں پہ گئی ہم کو کوئی پتہ نہیں ہے وہ سرپنچوں نے باہر سے بگا دی ہے کیونکہ وہ وہاں گئی تھی موقع کرنے کے لیے عوام کو پتہ ہونا چاہیے باہر سے کوئی ٹیم اس نے مودی صاحب نے بھیجی تھی وہ ہمارے علاقے میں گئی نہیں ہے وہاں پہ نہ اس نے کچھ کام ہی نہیں دیکھا وہاں پہ کیا ہو رہا ہے پرانے جو پل بنتے ہیں اس کے وہ نریگا کے جو پل بن رہے ہیں پرانے ان کو نئے سر اس کو ریپیئر کیا جاتا ہے اور اس کی پیمنٹ نکالتے ہیں اور غریب لوگوں سے 50,000 روپیہ سرپنچ وہاں کا مانگ کر رہا ہے کہ ہم آپ کو آئی وائی کے وہ کیش دیں گے مکانوں کے لیے وہ بھی ان لوگوں کو ملتے ہیں جن کے پاس گزارا ہے جو غریب ہیں وہ ویسے ہی ہیں جیسے ہیں کتنے ٹائم سے آپ یہ روڈ جو ہے وہ خستہ حال ہے ہماری 3 سال ہو گئے وہ ہم نے زمین چھوڑی ہے وہ انہوں نے زمین چھوڑ کے بھی کام اس روڈ کا نہیں لگایا کیونکہ وہاں ایسے ہی وہ پٹ کے چھوڑ دی ہے تو بعد میں اس میں چلنا بھی نہیں بنتا ہے اسی درد پورہ کا نزدیکی علاقہ لال پورہ ہے اور لال پورہ ایک خوبصورت قصبہ ہے وادی لولاب کا سینٹرل بھی کبھی کبھی مانا جاتا تھا لیکن وہاں کے لوگ بنیادی سہولیات سے پریشان تو ہیں ہی بچے وہاں کے کھیل کے میدان کو لے کے پریشان ہیں اور وہاں کے بچوں کا یہی کہنا ہے کہ کھیل کا میدان ہو تو وادی لولاب سے بہت سا ٹیلنٹ نکھر کر سامنے آ سکتا ہے یوں تو وادی لولاب اپنے ٹیلنٹ کے لیے کسی جگہ سے کم نہیں ہے مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کا بھی جنم وادی لولاب میں ہوا ہے اور بڑی بڑی شخصیات اس وادی سے پیدا ہو چکی ہیں لیکن ٹیلنٹ تو ہے لیکن ٹیلنٹ کو نکھارنے کے لیے ان کے پاس انتظامات نہیں ہیں اور لال پورہ لولاب کے بچے بھی آج ٹیلنٹ کی ہی بات کرتے ہوئے بتا رہے تھے کہ بچے تو من کے سچے ہوتے ہیں پھر ان کے ٹیلنٹ کو نکھارنے کے لیے انتظامیہ احکامات کیوں نہیں اٹھاتی ہے میں جوان میں دیت تمہیں أکِس جایہِ 10 کنال زمین مٲدان میں مےٚ کٔرۍ تَمہِ خٲطرٕ 13 لچھ رۄپیہِ مےٚ چھِ محکمہ جنگلات وٕنکیٚس یِوان نہ چھُ تَتھ منٛز کُل ہُہ ژَٹیکھ 40 کُلۍ اَتھ ڈیمَس منٛز یُس بیکار چھُ میٲنِس منٛز چھُنہٕ کانٛہہ کُلُے اَتھ پلے گراونڈس منٛز وٕنکیٚس چھِ مےٚ آمٕتۍ تَتہِ ایپروٗ رۄپیَس 13 لچھ مےٚ چھِنہٕ محکمہ جنگلات دِوان کرنہٕ